समझाते हैं। तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु औलिया इकराम की भी तरबियत इस तरह फरमाते थे। और मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, और एक वाक़या बयान किया जाता है। सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में एक मरतबा आप उस वक्त का एक खलीफा बादशाह जिसका नाम यूसुफ मुस्तंजिद बिल्लाह खुलफाए अब्बासिया में से है, आपकी खिदमत में एक मरतबा आया और उसका लगा कि हजरत मैं आपकी करामत देखना चाहता हूँ। तो हजरत वसी पाक ने फरमाया क्या देखना चाहते हैं? उसने कहा कि मैं ये बेमौसम है, मौसम नहीं है, लेकिन मैं सेब खाना चाहता हूँ। मौसम नहीं है सेब का, मगर सेब खाना चाहता हूँ। तो हजरत बिलाल रहमतुल्लाह अलैह हवाओं में अपना दस्ते मुबारक बुलंद फरमाए और आपके हाथ में 2 सेब आए। आपने एक सेब उसको दिया और एक सेब आप खुद थाम लिए। फिर आपके दस्ते मुबारक में जो सेब था उसे तोड़ दिया। जैसे उसे चीरना था, तोड़ना था, सफेद बड़ा नरम मज़ेदार और खुशबू महक रही थी। ऐसा सेब था। उसकी तबीयत खुश हो गई। फिर आपने फरमाया तेरे हाथ में जो सेब है उसे फोड़। जब उसको तोड़ा तो बदबू निकलने लगी और कीड़े आ गए। तो उस बादशाह ने कहा मुस्तंजिद बिल्लाह ने कि हज़रत 2 सेब भी आपके हाथ से लाए हुए, मगर इसमें कीड़े क्यों हैं और उसमें खुशबू क्यों थी? तो आपने फरमाया हाली ही, उसके हाथ की तरफ जो सेब था उसकी तरफ इशारा करके फरमाया कि हाली ही लमसतहा यदुत तालिम, और फिर अपने हाथ की तरफ इशारा करके फरमाया वहाली मसतहा यदुल बिलाया, कि तेरे हाथ में जो सेब है वो सेब पहले तो अच्छा था, जब जालिम का हाथ लग गया तो कीड़ेदार हो गया, और ये सेब पहले से भी अच्छा था और ताजदार विलायत का हाथ लग गया तो खुशबूदार हो गया। तो पता चला कि दुनिया में चीजें अच्छी होती है, लेकिन बंदा जैसा बदकिरदार होता है उसकी चीजों पर वैसा असर पड़ता है। आज हम देखते हैं हमारे पास पके हुए खाने एक रात गुजर जाती है, सड़ जाते हैं, उतर जाते हैं। देखिए आप, लेकिन हमको हमारा बचपन भी याद होगा, एक एक दिन में गुजर जाना था, मगर जल्दी से खानों में उतरने की कैफियत नहीं आती थी, बदबूदार नहीं होते थे। वजह क्या है? हमारे माँ बाप, हमारे नाना नानी, हमारे दादा दादी, हमारे घर में रहने वाले सुबह शाम अल्लाह अल्लाह करते थे। उनके दिलों में नफरतें नहीं थी, पाक दिल थे। घर छोटा था, दिल बड़ा था। आज घर बड़े बड़े हैं मगर दिल छोटा है। हर बच्चे को एक एक कमरा है, उसके बावजूद भी मेहमान आए तो परेशान। मगर पहले पूरे घर में एक हॉल, एक कमरा होता था, मगर 10 मेहमान भी आ गए तो खुश। दिल साफ थे, दिल अल्लाह की याद में रहते थे, नफरतें नहीं थी। इसीलिए हमारे खाने पीने की अशिया भी अच्छी थी, क्योंकि इंसान जहां रहता है अतराफ और अतनाफ में उसकी बुराई का असर पड़ता है, उसकी अच्छाई का भी असर पड़ता है। तो जो सेब हजरत वैसे पाक के हाथ में आया खुशबूदार हो गया, क्योंकि विलायत के ताजदार है। आपके दिल की खुशबू सेब में उतर आई और बादशाह के हाथ में गया तो उसके दिल की बदबू सेब में आ गई, दिल के कीड़े सेब में जाहिर होने लगे। तो गोया आपने सेब देकर ये बताया कि आदमी जैसा होता है असर वैसा ही पड़ता है। और हमको गोया नसीहत ये फरमाई कि देखो अपना दिल, अपना किरदार, अपने अखलाक और अपनी जिंदगी अच्छी रखा करो, तुम्हारे खाने पीने की अशिया भी अच्छी रहेंगी, उसमें बरकतें रहेंगी। हाज़रीन, इसी तरह और एक बात है, आखिरी इस पे मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करूंगा। हज़रत सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला के मुतालिक एक अहम तरीन बात और आपकी अज़मतों को बताने वाला एक बेहतरीन वाक़या है। एक मरतबा मिंबर पर जलवा अफरोज है और आपका मिंबर ऐसा था कुर्सी के, कुर्सी को भी सीढ़ियाँ थी और उस सीढ़ियों के ऊपर कुर्सी थी, उस पर आप जलवा अफरोज होते थे। और उस सीढ़ियों पर सीधे दाएं बाएं जाने हर सीढ़ी के जीने पर दो अपने वक्त के साहबे हाल बुजुर्ग बैठते थे। आपके कदमों के पास सीढ़ियों पर इंतहाई आला दर्जे
کہ اولیاء جو آپ کے خادم ہوتے تھے وہ اس سیڑھیوں پر بیٹھتے تھے، ہر سیڑھی پر دو دو بیٹھتے تھے، اور کرسی کے اطراف نیچے اپنے وقت کے بڑے اولیاء اکرام صاحب حال بیٹھا کرتے تھے، جو کرسی کے اطراف اولیاء بیٹھتے تھے، سننے والے سامعین جو ہزاروں میں ہوتے تھے، ان کو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ان کی ہیبت دل پہ لوگوں کے جو کرسی کے پاس بیٹھے ہوئے ان اولیاء کی ہیبت لوگوں کے دلوں پر ایسی ہوتی تھی جیسے کہ شیر کی ہیبت دل پہ تاری ہوتی ہے۔ کوئی آدمی شیر کو دیکھے تو سکتے میں آ جاتا ہے، حضرت غوث پاک کی کرسی کے نیچے بیٹھنے والے اولیاء کی ہیبت لوگوں کے دلوں پہ ویسی ہوتی تھی، پھر حضرت غوث پاک کی ہیبت کیا ہوتی؟ بس اس سے اندازہ کیا جائے تو فرماتے ہیں وہ ایک راوی جو محفل میں تھے حضرت ابو القاسم محمد بن احمد رحمۃ اللہ علیہ، حضرت ابو القاسم محمد بن احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کرسی پر حضرت بیٹھے ہوئے تقریر ارشاد فرما رہے، خطاب فرما رہے، نصیحت فرما رہے ہیں، اچانک آپ کے دل میں خدا کی یاد کا غلبہ آ جاتا ہے، استغراق کی کیفیت آ جاتی ہے، پوری دنیا کو آپ بھول جاتے ہیں، دنیا کی یاد، یہ حالت، یہ خطاب کر رہے ہیں، سب کچھ محو ہو جاتا ہے، بس اللہ کی یاد میں ہو جاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں استغراق۔ جو اولیاء اکرام پہ کیفیت آئی ہوتی ہے اس کو استغراق کہتے ہیں، یعنی ڈوب جانا، تو وہ خود یاد الہی میں ڈوب گئے۔ تو اس درمیان میں جب آپ ذکر کر رہے تھے حالت ہلنے جلنے کے درمیان میں آپ کے امام شریف کا ایک پھیرا کھل گیا اور لٹک رہا تھا، یہ دیکھ کر جتنے اولیاء اکرام محفل میں تھے سب کے سب اپنے امامے اٹھا کر آپ کے قدموں میں رکھ دیے، کیونکہ حضرت کا امامہ کھلنے کو ہے، ہم کیسے امامہ باندھے؟ ادب کا ہے، ہماری نہیں سمجھ میں آتی بات، بہت سارے لوگ بول رہے ہیں کہ یہ کیا بات ہے، آپ کی سمجھ ویسی ہے، آپ کی عقل ویسی ہے، بڑی بڑی باتیں کہاں سمجھ میں آئیں گی، نہیں سمجھ میں آیا تو مان نہ کم از کم، ہاں ایسا ہوا، ایسا کیسا ہوتا ہے، کیوں کرے ویسا، امامہ کیسا رکھے نیچے، کہیں کو نکالے، بھائی ایک محفل میں بیٹھ کے سمجھنے کی باتیں نہیں ہیں، لیکن مان لینا چاہیے ایسا ہوتا ہے، اور کوئی کہانی نہیں ہے، مولانا یہاں بیٹھ کے بول رہے ہیں افسانہ ہے بنا لیے، جناب عالی 800 سال پہلے لکھی گئی کتابوں میں، جب سے اب تک پوری دنیا پڑھ رہی ہے، ہم نہیں پڑھے اب تک، آپ کون سے بڑے عالم ہیں جو بول رہے ہیں ہم نہیں پڑھے، کوئی بڑے علامہ بول رہے ہیں ہم نہیں پڑھے تو تعجب کی بات ہے، بلکہ کوئی بڑے علامہ بھی بولے میں نہیں پڑھا تو تعجب ہے ان پر، وہ علامہ ہے اور نہیں پڑھے۔ خیر بہرحال میں اس لیے عرض کر رہا ہوں جو خواہ خواہ کے شک نہیں پیدا کر لیں، خیر تو حضرت سب لوگ عظمت ادب میں اپنے امامے نکال دیے، حضرت جہاں بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر رکھ دیے، کچھ دیر کے بعد آپ کے دل کی حالت استغراق کی کیفیت نکل گئی، تو آپ نے دیکھا کہ لوگوں کے سر پہ امامے نہیں ہے، آپ اپنا امامہ جو پھیرا لٹک رہا تھا اس کو صحیح کریں۔ اس کے بعد یہی بزرگ محمد بن احمد ابو القاسم رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا کہ یہ سارے بزرگوں نے ہماری تعظیم میں اپنے امامے یہاں رکھ دیے، جاؤ آپ خود ان کو تقسیم کرو، جس کا جو امامہ ہے دیکھو، وہ جہاں بیٹھے ہیں وہیں بیٹھنے تو ان کو اٹھنے کی زحمت بھی گوارا نہ کریں۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے سارے لوگوں کے امامے تقسیم کر دیے، مگر تعجب ہوا کہ میرے ہاتھ میں ایک اوڑنی تھی، مندی ایک اوڑنی تھی، تعجب ہوا کہ یہاں سب امامے باندھنے والے بزرگ ہیں، یہ اوڑنی کہاں سے آ گئی؟ تو حضرت نے مجھے اشارے سے بلایا اور وہ اوڑنی میرے ہاتھ میں سے لے کر اپنے سیدھے کاندھے پہ رکھے، میں ابھی یوں دیکھ ہی رہا تھا کہ وہ اوڑنی غائب بھی ہو گئی، حضرت نے اپنے کاندھے پہ رکھا اور وہ اوڑنی غائب بھی ہو گئی، میں نے عرض کیا کہ حضرت یہ کیا ماجرا ہے؟ تو ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھو ہماری محفل میں بیٹھنے والے یہ صرف یہاں کے لوگ نہیں ہوتے، دنیا میں جتنے خدا کے بزرگ ہیں، اولیاء ہیں، خواہ مرد ہو یا عورت، میں جب الحمدللہ کہتا ہوں تو ساری دنیا کے اولیاء میری طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، ساری دنیا کے اولیاء میری طرف متوجہ ہوتے ہیں اور وہ جہاں جہاں ہے وہیں سے میری تقریر سنتے ہیں۔ تو یہ کیفیت جو میرا امامہ کا ایک پھیرا کھل گیا تھا اور یہ محفل جو لوگوں نے امامے میرے پاس رکھ دیے تھے ادب کی خاطر، ایک خاتون اس
ने करते हुए रखी। अल्फाज आते हैं कलाइद व जवाहिर में, जो आज से 500 साल पहले लिखी गई किताब है। फमद्दत यदहा व अखदत, कि उन्होंने अपना दस्त दराज किया। अस्बहान मुल्क ईरान का एक कस्बा है, एक शहर है, कि वहां से उन्होंने अपना हाथ दराज किया और अपनी उल्टी मेरे कांधे से उठाई। हाज़िरीन, ऐसे एक दो नहीं, हजारों वाक़ियात हैं जो आदमी को बरता हैरत में डालते हैं कि क्या मकाम है, अल्लाह ने कैसे अज़मत अता फरमाई हज़रत वज़े पाक। मैंने बहुत सारी और बातें भी इससे पहले अर्ज की है और इब्तिदा में भी अर्ज की है। इस सारी बातों का और आपके करामात का खुलासा ये है कि बंदे को चाहिए कि वो बुजुर्गों के नक्शे कदम पे चले, उनकी मोहब्बत दिल में बसाए। मोहब्बत दिल में होगी, अजमतें दिल में होंगी, तो फिर अल्लाह की कुर्बतें, अल्लाह की मोहब्बतें मिलती हैं। क्योंकि हदीस पाक में आया है, हबीब पाक अलैहि सलाम ने वज़ात खुद इरशाद फरमाया, रब ताला फरमाता है, अगर कोई मेरे वली से दुश्मनी रखता है तो मैं उससे ऐलान जंग करता हूँ। तो अल्लाह के औलिया की मोहब्बत दिल में रखनी चाहिए, उनकी अज़मतें दिल में रखनी चाहिए। हाज़िरीन, इसके बाद यहाँ एक किताब है हज़रत गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला की सीरत में अज़मत व